बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज दो तीन ऐसे दर्दनाक न्यूज़ हैं जो मैंने पढ़ा तो यकीनी तौर पे बीइंग ए ह्यूमन बीइंग, एक इंसान की हैसियत से मेरे दिल को बहुत दर्द पहुंचा और मैं हैरान हुआ कि इस मुल्क के अंदर ये क्या कुछ हो रहा है। ये हमारे इस प्यारे से मुल्क को किस दलदल के अंदर धकेला जा रहा है। जो लोग ये काम कर रहे हैं, क्या वो पाकिस्तान से मुखलिस नहीं है, या इन लोगों ने ये तहिया कर रखा है कि पाकिस्तान को हर सूरत में डबो कर देना है। इसके अंदर जो 25 करोड़ लोग आबाद हैं, इन लोगों की ज़िंदगी को मज़ीद मुश्किल बनाना है और इन लोगों के लिए इतने मुश्किलात क्रिएट करने हैं कि ये लोग खुदकुशियाँ शुरू करें और इनकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए। मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, आप लोग भी सुन लें और फिर इसी आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ हो रहा है। ये एक अरशद एडवोकेट फॉर जस्टिस, उसने एक न्यूज़ शेयर की है और इसके वीडियो भी आप यहाँ पे देख रहे हैं। जिन लोगों ने धरना दिया हुआ है, एहतजाज कर रहे हैं पंजाब पुलिस की एक और जुल्म की दास्तान मंजर आम पर। फैसलाबाद तहरीक इंसाफ की सियासी मुखालिफिन को तक़वियत देने के लिए मुकामी तहरीक इंसाफ के वर्कर की बहन को उठा लिया गया। ये एक ऐसी घटिया और गलीज रिवायत कायम की जा रही है जो देर तक लोगों के जहनों पर नक्श रहेगी। सोच ले, थोड़ा सा सोच ले अपने साथ। अगर आपकी बहन को उठा लिया जाए, पुलिस वाले अपने साथ लेकर जाए पुलिस स्टेशन में, क्या फीलिंग्स होंगे आप लोगों की, क्या एहसासात होंगे? क्या आप लोग ज़हनी तौर पर एक मिनट के लिए रिलैक्स रह सकेंगे, या उस वक्त आप लोगों की सिचुएशन क्या होगी? वैसे अपने साथ सिर्फ जस्ट एक मिनट के लिए सोच ले कि अगर आपकी बहन को उठा लिया जाए तो आपका रद्द-ए-अमल क्या होगा और आपका कसूर क्या है? कसूर सिर्फ इतना है कि आप पाकिस्तान के एक सियासी जमात के कारकुन हैं। आप कोई मिनिस्टर नहीं है, आप कोई वजीर, आप कोई MNA, MPA नहीं, कुछ भी नहीं। आप सिर्फ एक आम कारकुन हैं। अभी ये एक और ख़बर है, ये फयाज ज़फ़र जो सवात के जर्नलिस्ट हैं, उसने शेयर की है, इसको भी सुन ले। साबिक MNA सलीमुर रहमान के साथ ज़्यादती। तहरीक इंसाफ सवात के सदर और साबिक MNA सलीमुर रहमान जो जेल में कैद थे की ज़मानत इंसदाद दहशतगर्दी सवात के अदालत ने 3 नवंबर को मंजूर कर ली। जब वो जेल से बाहर निकले तो टांग पुलिस ने इनको गिरफ्तार करके टांग मुंतकिल कर दिया। सवात टांग सूबे के एक सिरे से दूसरे सिरे मुंतकिल करना। शुमाली वजीरिस्तान के एक शख्स करीबुल्ला वलदी जन्नत पाशिव खान कौम वजीर साकिन आजम वर्सक की जानिब से दर्ज FIR में पुलिस ने जाई वक़ुआ फेसबुक ID सलीमुर रहमान लिखा है। पुलिस FIR में मुद्दई करीबुल्ला की जानिब से लिखा है कि करीबुल्ला फेसबुक कर रहा था कि इस दौरान में सलीमुर रहमान वल्द महबूबुर रहमान साकिन गुलकदा सीदू शरीफ की एक तकरीर सामने आई जिसमें वो मुल्क और इदारों के खिलाफ बातें कर रहा था। इस वजह से वो पुलिस थाना पहुंचा और सलीमुर रहमान के खिलाफ एक FIR दर्ज की। याद रहे कि सलीमुर रहमान के खिलाफ FIR उस वक्त दर्ज हुई जब वो जेल में थे। अचंभे की बात है कि मुद्दई करीबुल्ला सलीमुर रहमान को इतने करीब से जानता था कि उसको सलीमुर रहमान के वालिद और उसके घर का पता मालूम था। तीसरी खबर यह है कि असद कैसर इस्लामाबाद में अपने घर में बैठा हुआ था। अचानक कुछ लोग सिविल कपड़ों में पुलिस के साथ आए और असद कैसर को गिरबान से पकड़कर अपने साथ ले गए।
چوتھی خبر یہ ہے کہ فواد چودھری جو آلریڈی تحریک انصاف چھوڑ گئے ہیں، وہ اپنے گھر میں ناشتے کی میز پہ بیٹھا تھا اور سول کپڑوں میں کچھ اور لوگوں کے ساتھ آئے، پولیس کے ساتھ، اور انہوں نے فواد چودھری کو گریبان سے پکڑ کر ساتھ لے کر گیا۔ یہ 4 خبریں ہیں۔ ابھی آپ سوچ لیں، شمالی وزیرستان یا جنوبی وزیرستان کا ایک بندہ قریب اللہ، جس نے شاید کبھی بھی سوات اپنی زندگی میں دیکھا بھی نہیں ہوگا، اس نے سلیم الرحمان کو اپنی زندگی میں کبھی دیکھا بھی نہیں ہوگا، لیکن وہ بے غیرت وہاں پہ اٹھتا ہے کہ میں نے فیس بک میں یہ دیکھا، اور وہ بے غیرت جا کر کسی پولیس اسٹیشن میں کہتے ہیں کہ وہ پاکستان اور پاکستانی اداروں کے خلاف بات کر رہا تھا، اور ٹانک کی پولیس بغیر کسی تحقیقات کے رپورٹ درج کر کے سوات پہنچ جاتے ہیں، اور ٹانک کی پولیس کو یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ آج ان کی پیشی ہے کسی عدالت میں، اور وہاں سے ان کو ضمانت مل سکتی ہے، اور وہاں سے ٹانک کی پولیس 7-8 گھنٹے کے سفر کر کے سوات پہنچ جاتی ہے، اور وہاں سے بندے کو اٹھا کر وہاں منتقل کر دیتے ہیں۔ اسد کیسر جو پاکستان کے اندر یہ جو ٹینشن ہے، اس ٹینشن کو کم کرنے کے لیے اسلام آباد میں بیٹھا ہوا تھا کہ پاکستان چونکہ اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی وجہ سے پاکستان کے 25 کروڑ لوگ تباہ ہو گئی، تو ابھی اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو ختم کر کے تمام سیاسی جماعتوں کو کے درمیان اختلافات اور دوریاں ختم کر کے ان کو ایک پلیٹ فارم کے پر لے کر آنا ہے، اور اس کو انہی سرگرمیوں کی وجہ سے اٹھایا جاتا ہے۔ فواد چودھری کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس نے استحکام پروجیکٹ یعنی جہانگیر ترین کی ایکٹیویٹیز میں ان کا ساتھ دینے سے معذرت کر لی تھی۔ اس نے تو لوگوں کے کہنے پر تحریک انصاف تو چھوڑ دیا، لیکن اس نے یہ معذرت کی کہ میں استحکام پارٹی کے پلیٹ فارم سے سیاست نہیں کر سکتا، اور ان کو اسی جرم کے پاداش میں اٹھا کر غائب کر دیا جاتا ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے کہ ہم پاکستان کو کدھر لے کر جانا چاہ رہے ہیں؟ کیا پاکستان، اتنا پیارا پاکستان، اتنا خوبصورت پاکستان، جس کے لیے ہم نے باہر دنیا کو چھوڑ کر ہم واپس آ گئے، صرف اسی وجہ سے آ گئے کہ ہم اپنے ملک کو نہیں چھوڑ سکتے، ہم اپنے ملک کے اندر رہنا چاہتے ہیں، ہمارے بچے ادھر ہی پڑھیں گے، ادھر ہی پلیں گے، اور ادھر ہی بڑے ہو کر اپنے ملک کی خدمت کریں گے۔ ورنہ جب میں اپنی فیملی کے ساتھ ترکی میں تھا تو وہاں پہ بہترین ایجوکیشن تھی، بہترین ایک پرامن ماحول تھا، بہترین زندگی تھی، صاف ستھری ایک ماحول تھا، لیکن وہ ساری چیزیں میں نے چھوڑ کر میں پاکستان واپس آیا۔ میرے طرف بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو پاکستان سے باہر رہنا پسند نہیں کرتے، اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں، اداروں سے محبت کرتے ہیں، اور اپنے ملک کو ایک ترقی یافتہ ملکوں کے سب میں دیکھنا چاہتے ہیں۔ میرے ملک کا یہ حشر بنا دیا۔ کیا یہ ملک قائد اعظم نے اسی مقصد کے لیے جدوجہد کر کے حاصل کیا تھا؟ کیا ہمارے اسلاف نے اپنے خون کے نذرانے جب اس ملک کے لیے دے رہے تھے تو انہوں نے اسی مقصد کے لیے دیے تھے جہاں آج اس کو کڑا کر دیا ہے؟ کیا میرے ملک کا یہی حشر بنے گا؟ میرے ملک کے ساتھ یہی سلوک ہوگا؟ میرا ملک اسی طرح چلتا رہے گا؟ کیا میرے بچوں کا بھی اسی طرح مستقبل ہوگا جو ہمارا ہے؟ جس حالات کے اندر ہم نے زندگی گزاری وہی سلوک ہمارے بچوں کے ساتھ بھی کیا جائے گا؟ کب تک ہم اپنے ملک کا یہ حشر بنائیں گے؟ کب تک ہم اپنے ملک کے ساتھ یہی حشر کریں گے؟ کیوں یہ ظلم پاکستان کے ساتھ کیا جا رہا ہے؟ کیوں پاکستان کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو ختم ہونے کی کوششوں کو کامیاب ہونے نہیں دیا جا رہا؟ کیوں پاکستان کے اندر معاشی استحکام لانے میں رکاوٹیں کھڑی کی جا رہی ہیں؟ کیوں پاکستان کے اندر امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے حالات کو خراب کیا جا رہا ہے؟ کیوں یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں؟ کیا پی ڈی ایم کی یہی لوگ پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں جن کو کندھوں پہ بٹھا کر یہاں پہ لایا گیا؟ پی ڈی ایم میں کتنے ایسے لیڈر ہیں جنہوں نے باہر دنیا سے اپنا سرمایہ واپس پاکستان منتقل کیا؟ کتنے ایسے لیڈر ہیں جنہوں نے اپنے کاروبار پاکستان شفٹ کیے؟ کتنے ایسے لیڈر ہیں جنہوں نے اپنے باہر دنیا میں اپنے گھر فلیٹس
फरोख्त करके पैसा वापस पाकिस्तान लाया। कितने ऐसे लीडर हैं जिन्होंने अपनी फैमिलीज को वापस पाकिस्तान लेकर आया। नवाज शरीफ को आप लोग वापस लेकर आए हैं, लेकिन नवाज शरीफ ने अपने बेटों को अपने साथ नहीं लेकर आया। उनका कारोबार अभी भी लंदन और बाकी दुनिया में है। इसी तरह जरदारी साहब के सारे प्रॉपर्टीज बाहर दुनिया के अंदर हैं। बाकी भी काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जिनको कंधों पे बिठाकर लाया गया था अप्रैल 2022 में, उनकी प्रॉपर्टीज और पैसे बाहर दुनिया में पड़े हैं। क्यों मेरे कौम के साथ ये जुल्म की जा रही है और कब तक ये सिलसिला चलता रहेगा? हम अपने मुल्क को इन हालात में देख नहीं सकते। यकीन करे, दिल को दर्द और दुख हो रहा है। यकीन करे हम अपने मुल्क को इस तरह दर्दनाक सूरत हाल के अंदर नहीं देख सकते। खुदा के लिए हम आप लोगों के सामने मिन्नत समाजत करते हैं, पाकिस्तान पे रहम करें, प्लीज़ पाकिस्तान पे रहम करें। ये मुल्क मज़ीद इस किस्म की चीज़ों को बर्दाश्त नहीं कर सकता जो आप लोगों ने शुरू कर दी है। अली अमीन गंडापुर के घर पे रेड करके उनके लोगों को उठा लेना, मुराद सईद के रिश्तेदारों को उठाना, बाकी लोगों को उठाना, तहरीक इंसाफ वाले मुल्क दुश्मन नहीं है। मैं जितने भी लोगों को जानता हूँ मुल्क दुश्मन नहीं है, अपने मुल्क से प्यार करते हैं। प्लीज़ ऐसा मत कीजिए, इससे नफरतों में इजाफा हो रहा है, गुस्से में इजाफा हो रहा है, पाकिस्तान को मज़ीद नुकसान पहुँच रहा है। खुदा के लिए इस मुल्क पर रहम कीजिए। थैंक यू वेरी मच। ISTV पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं मज़ीद वीडियो और अपडेट्स के लिए।